That was it. Bowled it, rolled him over. Got beat for pace, it was only a matter of... An absolute beauty by Akhtar, just coming in off the seam. For accuracy. Short ball, quick ball, might be out, is out. Shahbaz Doris come back. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक ऐसी शख्सियत के बारे में आपको बताएंगे कि जिन्होंने अपनी दुनिया खुद बनाई। जी हाँ, हमारी मुराद है पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साबिक फास्ट बॉलर शुएब अख्तर के बारे में। इस वीडियो में हम आपको शुएब अख्तर के बचपन के हालात से लेकर कौमी टीम तक के सफ़र के बारे में बताएंगे। ये भी बताएंगे कि शुएब अख्तर बचपन में कौन सी बीमारी का शिकार थे कि वो 6 साल तक चल ना सके। वो बच्चा जो चल ना सकता था वो कैसे दुनिया का तेज़ तरीन फास्ट बॉलर बना। बीमारी से बचने के लिए शुएब अख्तर को कितनी बार सर्जरी के तकलीफ़देह मराहल से गुज़रना पड़ा। शुएब अख्तर के कितने बहन भाई थे और उनका हम नाम भाई कैसे फौत हुआ। शुएब अख्तर के वालिद क्या काम करते थे, उनकी वालदा कैसी थीं। शुएब अख्तर बचपन में कितने गरीब थे। शुएब अख्तर के बचपन ही से क्या क्या ख्वाब थे। शुएब अख्तर के घर में कौन सा ऐसा फ़र्द आया कि उनके घर में खुशहाली का आगाज़ हो गया। शुएब को वालिद से बार बार मार क्यों पड़ती थी। सूफ़ी बुज़ुर्ग ने शुएब अख्तर के हवाले से क्या पेशन गोई की थी। और इस तरह के बहुत से दिलचस्प हक़ाइक़ जो आप शुएब अख्तर के बारे में पहले कभी ना जानते होंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साबिक फास्ट बॉलर शुएब अख्तर, जिन्होंने अपने कैरियर के दौरान अपनी तेज़ रफ्तार बॉलिंग से दुनिया के बड़े बड़े बल्लेबाजों के छक्के छुड़ाए और इन्हें खौफ में मुब्तला किए रखा। पैदाइशी तौर पर घुटने की ऐसी बीमारी का शिकार थे कि डॉक्टरों ने इनकी वालदा से शुएब के निसफ माजूर होने के ख़दशे का इजहार किया था। इस हवाले से शुएब अख्तर का ख़ुद ये कहना है, उन्हें बचपन से ही घुटने में परेशानी थी। बचपन में डॉक्टर्स ने उनकी वालदा को वार्निंग दे दी थी कि वो निसफ माजूर हो जाएंगे। वो 6 साल की उम्र तक चल नहीं पाए थे और रेंग रेंग कर चलते थे, जबकि डॉक्टर्स ने उनकी वालदा से कह रखा था कि ये निसफ माजूर हो जाएगा और कभी आम लोगों की तरह चल नहीं पाएगा। शुएब अख्तर का कहना था कि उन्हीं की तकलीफ़ के साथ मेरे कैरियर का आगाज़ हुआ और साल 1999 में मेरे लिए वाहद ऐसा साल था जो दर्द से महफूज रहा। पिंडी एक्सप्रेस के नाम से मशहूर बॉलर ने बताया कि मेरे घुटनों की हड्डी पर एक और हड्डी बन गई थी। तसव्वुर करें कि मैं किस दर्द से गुज़रा हूँगा। ये बहुत खौफनाक लम्हात थे। मैं आइस बात के दौरान सो जाता था। कई बार टीम के साथी मुझे आकर जगाते थे और कहते थे कि सुबह के 4 बज चुके हैं, बाहर निकलो और बिस्तर पर सोने जाओ। उनका ये भी कहना था कि मैं अपनी चोट को छुपाता था क्योंकि उस वक्त बहुत ज़्यादा मुकाबला था और मीडिया को ये समझ नहीं आता था कि आखिर क्यों मैं मुश्किल तौर पर नहीं खेलता। शुएब अख्तर का मज़ीद कहना था कि कैरियर के दौरान 9 सर्जरी के साथ साथ बाएं घुटने पर 42 और दाएं घुटने पर 62 इंजेक्शन भी लगे थे। शुएब अख्तर का मज़ीद कहना था कि शुएब मुझसे पहले मेरे एक भाई का नाम था, लेकिन वो बदकिस्मती से ज़िंदा ना रह सका। मेरी माँ को ये नाम बहुत पसंद था, इसलिए जब मैं पैदा हुआ तो मेरा ये नाम रख दिया गया। मैं अपनी माँ का 5वां बच्चा था, नहायत कमज़ोर और लागर सा। हमारा ऐसा गरीब घराना था कि जिसके पास बीमार या कमज़ोर बच्चों का इलाज मुआवजा कराने के लिए ज़्यादा रकम नहीं होती थी। चुनाचे अक्सर कमज़ोर और बीमार बच्चे जाँ बहक हो जाते थे। मेरे वालिद मोहम्मद अख्तर गुज्जर बरादरी के एक मेहनत कश थे और इक़्तिसादी तौर पर वो एक पसमानदा तबके से ताल्लुक़ रखते थे। वो अटक ऑयल रिफाइनरी के एक पेट्रोल पंप पर रात को चौकीदारी करते थे। चुनाचे हम लोग सुबह नाश्ते पर उठते तो अब्बू सो रहे होते थे। चुनाचे हम बहन भाइयों की पूरी कोशिश ये होती थी कि अब्बू की नींद ख़राब ना हो। अब्बू अपनी महदूद सी आमदनी के बावजूद ये कोशिश करते थे कि उनके बच्चों को खाने के लिए ताज़ा ग़ज़ा मुयस्सर आए। शुएब अख्तर का कहना है कि 1975 में रावलपिंडी के नवाही इलाके मोरगा के एक पसमानदा मोहल्ला जादी में पैदा हुआ था। मेरा आबाई एक कमरे का नीम पुख्ता घर था
جس کی چھت بھی مخدوش تھی۔ ایک دفعہ برسات کے موسم میں شدید بارش کے نتیجے میں اس چھت کا بڑا حصہ گر گیا تھا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میرے ماں باپ کو بچانے اور سامان کو محفوظ رکھنے کے لیے ادھر ادھر بھاگ دوڑ کر رہے تھے اور وہ چھت کی مرمت بھی کرنا چاہ رہے تھے۔ میری عمر اس وقت 4 سال تھی اور میں ان کا سب سے چھوٹا بیٹا تھا جو بارش اور سردی میں گھر سے باہر بیٹھنے پر مجبور تھا کیونکہ چھت کے بقیہ حصے کے گرنے کا بھی خدشہ تھا۔ بہرحال چھت کا بقیہ حصہ نہیں گرا اور میرے والدین اپنے بچوں کو تحفظ کرنے میں کامیاب رہے۔ مالی طور پر اکثر تنگی رہتی تھی، اس کے باوجود امی ہمارے لیے کچھ نہ کچھ ضرور بچا لیا کرتی تھیں۔ انہوں نے بڑی ثابت قدمی سے زندگی میں درپیش تمام مشکلات و مصائب کا سامنا کیا اور کسی چٹان کی طرح اٹل رہیں اور ہمیں موسم کی سختیوں سے بچاتی رہیں۔ شعیب اختر اپنی بچپن کی بیماری کے حوالے سے مزید بتاتے ہیں کہ پیدائشی طور پر میرا المیہ یہ تھا کہ میں فلیٹ فٹ تھا، یعنی میرے تلوے سپاٹ تھے اور ان میں کوئی خم نہیں تھا۔ بچپن میں اپنا توازن برقرار نہیں رکھ سکتا تھا اور چلتے چلتے لڑک جاتا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ میرے والدین کو یہ بھی تشویش رہتی تھی۔ اس زمانے میں اس بیماری کی وجہ سے متعدد بچے چل بسے تھے، چنانچہ میرے پھیپھڑوں میں انفیکشن بڑھنے لگا اور میں دن بدن کمزور ہوتا جا رہا تھا۔ آخر ایک دن میرے نانا نے میری ماں سے کہا کہ وہ میرے علاج معالجہ پر پیسہ خرچ کرنا بند کر دے کیونکہ میرا بچنا مشکل ہے۔ اس کی بجائے جو رقم دواؤں اور ڈاکٹروں پر خرچ کی جا رہی ہے وہ رقم اس بیمار بچے کے تجہیز و تکفین کے لیے بچا کر رکھ لی جائے۔ لیکن میری ماں اپنا دوسرا بچہ بھی گنوانا نہیں چاہتی تھی، چنانچہ وہ مجھے اپنی گود میں اٹھا کر راولپنڈی کے سینٹرل ہسپتال میں علاج معالجے کے لیے لے جاتی رہی۔ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ کھانسی کے دوروں کی وجہ سے میرے پھیپھڑے کشادہ ہو گئے تھے اور میں زیادہ آکسیجن جذب کرنے لگا اور مجھ میں قوت آنے لگی، اور اللہ تعالیٰ نے مجھ میں اتنی توانائی بخشی کہ میں اب دگنی قوت پورے عزم و ارادہ کے ساتھ زندہ تھا۔ اب میں نے دوڑنا بھی شروع کر دیا تھا۔ اس وقت مجھ میں اتنی انرجی آ گئی تھی کہ محلے کے تمام بچوں کو آسانی سے ہرا دیتا تھا۔ پھر میں نے پہاڑوں وادیوں میں دوڑنا شروع کیا، سڑکوں اور گلیوں میں دوڑنا شروع کیا کیونکہ مجھ میں اتنی توانائی پیدا ہو گئی تھی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہی بیماری میرے لیے رحمت بن گئی ہے، اور اسی بیماری نے مجھے دنیا کا تیز رفتار ترین بولر بننے میں مدد دی۔ میں بڑا خوش تھا، میرے گھر والے بھی بہت خوش تھے، اور خوشی کے عالم میں ایک بار میری ماں نے مجھے بتایا کہ میں آگے چل کر بڑا کامیاب ہوں گا کیونکہ مجھے ایک صوفی بزرگ کی دعا ہے۔ اس صوفی بزرگ نے میری کامیابی کے بارے میں پیشن گوئی کی تھی۔ شعیب اختر کا مزید کہنا تھا کہ میں اپنے دوستوں کے ساتھ بڑے خیالی پلاؤ پکایا کرتا تھا، مستقبل کے سہانے خواب دیکھتا تھا کہ ہم بڑے شہروں میں رہیں گے اور دنیا بھر کا دورہ کریں گے۔ اکثر میرے دوست میرے اس شیخ چلی پر حیران ہو جایا کرتے تھے، لیکن انہیں میں بڑے یقین کے ساتھ یہ بتاتا تھا کہ ایک نہ ایک دن دیکھو گے کہ میرے سارے خواب سچے ثابت ہوں گے۔ شعیب اختر بتاتے ہیں کہ ہمارے مالی حالات میں اس وقت بہتری آنا شروع ہوئی جب میری بہن شمائلہ پیدا ہوئی۔ یہ بچی ہمارے گھرانے کے لیے ایک خوش قسمت بچی ثابت ہوئی۔ شمائلہ کا آئی ہمارے گھر میں برکت آئی، میرے بھائیوں کو بہترین نوکریاں مل گئیں۔ میرے والد صاحب اپنی ملازمت سے ریٹائر ہو چکے تھے، انہیں گولڈن شیک ہینڈ کے نتیجے میں اتنی معقول رقم مل گئی تھی کہ انہوں نے ڈھوڈک نواز میں جزوی طور پر اپنا ایک گھر تعمیر کر لیا تھا۔ یہ ایک آرام دہ گھر تھا جو پنکھوں اور واٹر کولر سے آراستہ تھا، جس میں گرمی سے بھی نجات ملتی تھی۔ شعیب اختر بتاتے ہیں کہ میرے بھائی راولپنڈی کلب میں کرکٹ کھیلا کرتے تھے، جسے مقامی طور پر کلب پنڈی بھی کہا جاتا تھا۔ ایک دن وہ مجھے کرکٹ کے ایک مقامی میچ میں لے گئے۔ اتفاقاً میچ والی ٹیم میں سے ایک ٹیم کا کھلاڑی کم تھا۔ شمائی قسمت اس ٹیم نے مجھے اپنی صفوں میں شمولیت کی دعوت دی۔ انہوں نے مجھے کرکٹ کھیلنے کی گیند دیتے ہوئے کہا کہ دیکھو یہ چرمی گیند ہے، کہیں اس سے اپنے آپ کو زخمی نہ کر بیٹھنا ورنہ تمہاری ماں کوس کوس کر ہمارا جینا حرام کر دے گی۔ میری عمر اس وقت 16 برس تھی اور مجھے پورا اعتماد تھا کہ میں کرکٹ کھیلنے میں ناکام نہیں رہوں گا بلکہ کچھ نہ کچھ کر کے دکھاؤں گا۔ جب میری بیٹنگ کرنے کی باری آئی تو میں نے ہاتھوں میں بیٹ پکڑا
बॉलर ने तेज़ रफ्तारी से दौड़ते हुए मेरी जानब गेंद फेंकी। मैंने बड़ी तेज़ी से अपने बल्ले से इस गेंद को एक कारी ज़रब लगाकर दूर फेंक दिया। मैं इस तरह बड़ी बेरहमी से बॉलरों की धुनाई करता रहा और तमाशाइयों में हर शख्स मेरे स्टाइलिश अंदाज के स्ट्रोक्स की तारीफ़ें कर रहा था। तमाशाई हैरानी से कह रहे थे, वाह क्या खूब खेल रहा है। बैटिंग के बाद अब तमाशाई शिद्दत से मेरी बॉलिंग देखने के मुंतज़िर थे। जब मैंने अपने मखसूस फासले यानी 70 गज़ के निशान से तूफ़ानी अंदाज में स्टार्ट लिया तो किसी ने चिल्लाकर कहा कि ओए तुझे बॉलिंग करने को कहा गया है, फील्डिंग करने को नहीं। जवाबन मैंने इतराज़ करने वाले को यकीन दिलाया कि मैं बॉलिंग करने से पहले अमूमन इतना तवील दौड़ लगाता हूँ ताकि मैं तेज़ रफ्तारी से गेंद फेंक सकूँ। जब मैंने अपनी टीम के कप्तान से कहा कि मुझे अपना काम करने दो तो वो मुझसे मुतमिन हो गया। इस मैच पे मैंने इतनी अच्छी बॉलिंग की कि मेरा शुमार रावलपिंडी के बड़े बड़े बॉलरों में होने लगा।